पाकिस्तान के दफ्तर को इस्तेमाल करके नवाज शरीफ को उसकी पार्टी की सदारत से हटाओ। ये तसलसल है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के दफ्तर को साकिब निसार साहब के दफ्तर को इस्तेमाल करके एक पार्टी को 2018 में आरटीएस को बिठाकर नालायक नाअहल झूठे टोले को मुसल्लत करो। ये तसलसल है 2018 से लेकर 2019 में तमाम ऑपोजिशन बेंचेस को सजाए मौत की चक्कियों में डालो, मीडिया हाउसेस को बंद करो, मीडिया वर्कर्स के चूल्हे बंद करो, पार्लियामान को ताला लगाओ। और अब जनाब स्पीकर 2 साल 10 माह 7 दिन की कारकर्दगी, 2 साल 10 माह 7 दिन में 6 दफा काबीना बदली, 4 दफा वजीर खजाना बदला, 4 दफा एफबीआर का चेयरमैन बदला, 4 दफा बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का चेयरमैन बदला, और दिन रात सुबह शाम एक कर दी गई। लेकिन 2 साल 10 माह 7 दिन में 16% महंगाई, 50 लाख लोग बेरोजगार, 2 करोड़ लाख गुर्बत की लकीर से नीचे। जनाब स्पीकर 13,000 का तारीखी कर्जा, अनएम्प्लॉयमेंट रेट 15% पे मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर, बिजली और गैस के बिलों में 60 से 100% इजाफा, आटे की कीमत में 150% इजाफा, बच्चों के दूध की कीमत में 31% इजाफा, दवाइयों की कीमत में 500% इजाफा, चीनी 2018 में 52 रुपए की, और चीनी कमीशन की इंक्वायरी के दरमियान हम सब ने चीनी 120 रुपए किलो खरीदी। जनाब स्पीकर पाकिस्तान की आवाम ने 2 माह 10 महीने और 7 दिनों में टमाटर और अदरक 700 रुपए किलो खरीदे। जनाब स्पीकर हम भूलने नहीं देंगे अखबारात और चैनल पर हमला, हम भूलने नहीं देंगे सहाफियों पर हमला, हम भूलने नहीं देंगे सिविल सोसाइटी का गला घोटा गया, इस पार्लियामान का गला घोटा गया, ऑपोजिशन का गला घोटा गया। जनाब स्पीकर आज हर पाकिस्तानी 2.25 लाख रुपए का मकरूज है। जनाब स्पीकर और जनाब स्पीकर जब ये बजट आया तो मैंने सोचा कि इस बजट में एक नए कारीगर को लाया जा रहा है, कोई नई फनकारी होगी, कोई नई चमत्कारी होगी, क्योंकि बड़ा नाम मार्केट में दस्तयाब वजीर कारीगर को लाया गया। और हमने ये सोचा था कि इस दफ़ा इस बजट के ऊपर मस्बत तकरीर करके पाकिस्तान की आवाम के सामने वो तमाम चमत्कारियाँ और फनकारियों को लाया जाए। लेकिन जनाब स्पीकर 16 जून की बजट की किताबों की मार खाकर, गालियाँ खाकर मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि इन लोगों से पाकिस्तान की आवाम को कोई उम्मीद नहीं है। और जनाब स्पीकर मुझे पता चला कि क्यों उन्होंने हमें बजट की किताबें मारी, क्यों उन्होंने हमें ऐवान में गालियाँ दी, क्योंकि हमारी चीखों में उन खवातीन, बच्चियों, बुजुर्गों की चीखें दब जाएं जो अपने अंगूठों पर अनमिनट से हाई लगाकर रमज़ान में कतारों में खड़े होकर 20 रुपए किलो, 1 किलो चीनी के ऊपर 20 रुपए बचाने के लिए घंटों कतारों में खड़ी हुई है। उनकी चीखें दब जाएं जो बेरोजगार हैं, जो गरीब हैं। और जनाब स्पीकर कमाल की कारकर्दगी, 2 साल 10 माह 7 दिन, कमाल की कारकर्दगी। ये किसी इंसान के बस की बात नहीं कि इतनी तेजी से इतना ज्यादा बेड़ा गर्क किया जाए। तो मैं चाहती हूँ कि ऐवान जिसे ना तो कानून साजी का इख्तियार है, वो इस बात पर गौर करे कि ये क्या गैर मोई ताकतें हैं, ये क्या माफूकुल फित्र कुव्वतें हैं जिसके जरिए इमरान साहब ने इतनी तेजी से इतना ज्यादा बेड़ा गर्क किया। तो जनाब स्पीकर इस तरफ बैठे मेंबरान और इस अतराफ बैठे मेंबरान इस बात पर गौर करें, ढूंढें उस मुस्तकिल वजीर, मुशीर और मावने खुसूसी को जिसके जरिए इमरान साहब ने नवाज शरीफ के तरक्की करते 5.8% की तरक्की को पहले साल 1.9% और फिर मनफी 0.4% पे किया, जो 1952 के बाद मुल्क की तारीख की कम तरीन सतह है। तो जनाब स्पीकर 16 जून को बजट की कॉपियां खाने के बाद, गालियां खाने के बाद, और जहां इस ऐवान में तकरीर करो तो वजीर बनफ्सो नफीस ठुकाई करते हैं। ये बजट की किताबें सर पे पढ़ने के बाद मैंने इस बजट को एक नए नज़र से देखा और वो मैं आज ऐवान में बताना चाहती हूँ। और मुझे इस बात का यकीन हो गया कि ये ना तो फ्लॉप फिल्मों की तरह रोज़ उतर जाने वाली काबीना का कमाल है,
نہ یہ 4 دفعہ وزیر خزانہ جو بدلے گئے یہ اس کا کمال ہے. یہ کسی مشیر کسی وزیر کا کمال ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس کا خون چوسا نہ گیا ہو. یہ خون چوس بجٹ ہے. کوئی شعبہ ایسا نہیں جس کی لاغر ہڈیوں کو نچوڑا نہ گیا ہو. یہ ہڈی توڑ بجٹ ہے. اور جناب اسپیکر، یہ کتابیں کھانے کے بعد مجھے پتا چلا ہے یہ زکوٹا جن بجٹ ہے. یہ کسی وزیر کسی مشیر کا کام نہیں. یہ کمال کی کارکردگی اس زکوٹا جن کے ہے جو عمران خان صاحب کے پاس پہلے دن سے موجود ہے، جو کہتا ہے میں کیا کروں، مجھے کام بتاؤ، میں کس کو کھاؤں، اور جس کی کارکردگی کی وجہ سے آج دنیا کی دوسری بڑی تعداد 22 بلین بچے پاکستان میں اسکولوں میں نہیں جا رہے. یہ اس کی کارکردگی ہے کہ پاکستان میں آج بے روزگاری کی سطح 15% ملک کی تاریخ کی سب سے بڑی سطح ہے. یہ اس زکوٹا جن کا کمال ہے کہ جس نے سرکاری ملازمین کے میڈیکل بلوں پر 10 بلین کا ٹیکس لگا دیا. یہ اس زکوٹا جن کا کمال ہے جناب اسپیکر جس نے کہا مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں، میں کس کو کھاؤں، مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں، میں کس کو کھاؤں، اور بچوں کے دودھ دہی مکھن پر 17% ٹیکس لگ گیا جناب اسپیکر. اور جناب اسپیکر زکوٹا جن نے کہا مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں، میں کس کو کھاؤں، اور پیٹرول کے اوپر 610 بلین کی لیوی لگ گئی اور پیٹرول بجٹ کے دوسرے دن مہنگا ہو گیا. جناب اسپیکر، یہ زکوٹا جن خالی بجٹ نہیں بناتا، یہ صحافیوں پر دن دہاڑے گولیاں برساتا ہے، یہ صحافیوں پر حملہ کرتا ہے، یہ سینسر کرتا ہے، یہ پارلیمان پر حملہ کرتا ہے. اور جناب اسپیکر، عمران خان کا یہ زکوٹا جن میں ریکارڈ پر کہنا چاہتی ہوں. آج میں ایوان میں یہ ریکارڈ پر بات رکھنا چاہتی ہوں. بالکل صحیح کہتے ہیں، عمران خان صاحب نہ نالائق ہیں، نہ نااہل ہیں، نہ کرپٹ ہیں، نہ جھوٹے ہیں، نہ چور ہیں، نہ وہ یو ٹرن لیتے ہیں. یہ سب شعبے، یہ تمام پورٹ فولیوز انہوں نے زکوٹا جن کے حوالے کیے. اور یہ زکوٹا جن نے کہا عمران خان صاحب کو مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں، میں کس کو کھاؤں. 450 ارب کی چینی کھا گیا، 122 ارب کی LNG کھا گیا، 250 ارب کا آٹا کھا گیا، 1200 ارب کی ویکسین کھا گیا، 23 فورن فنڈنگ اکاؤنٹ سے زکوٰۃ کے پیسے کھا گیا جناب اسپیکر. لیکن عمران خان کرپٹ نہیں جناب اسپیکر، جھوٹا نہیں، نالائق نہیں، نااہل نہیں. یہ سب زکوٹا جن کا کمال ہے جناب اسپیکر. اور ابھی رنگ روڈ کے 6 ارب کھانے تھے. عمران صاحب نے کہا ابھی نواز شریف اور شہباز شریف کے بنائے ہوئے بہت سے منصوبے باقی ہیں، ہاتھ ہلا رکھیں ذرا. اور جناب اسپیکر، عمران خان صاحب کے پاس جہاں زکوٹا جن ہے جس نے تمام محکمات کا بیڑا غرق کر دیا ہے، اسی طرح ایک اور جن ہے جس نے نظام کو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے، اور اس جن کا نام ہے انا کا جن. آج 2 سال 10 ماہ 7 دن میں یہ وہ انا ہے جو عمران صاحب کو اور پاکستان کے نظام کو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے. عمران خان صاحب نے کہا تھا میں چہرے نہیں بدلتا، میں نظام بدلوں گا. نظام کی اینٹ سے اینٹ بجا دی ہے. آج 2 سال 10 ماہ 7 دن گزر جانے کے بعد نیشنل کمیشن فار ویمن